बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। मेरे भाई बुजुर्गों, दोस्तों, अल्लाह आप लोगों को सलामत रखे, खुश रखे, हिफ्ज़ अमान में रखे। मेरे दोस्तों, मेरे बुजुर्गों, मेरा आज बात करने का मकसद है हज़रत सैयदना शेख अब्दुल क़ादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह के बारे में। हज़रत मौलाना पाला नक़ानी साहब शरीयत जहालत के अंदर लिखे कि उनको एक नाम से और पुकारते, बड़े पीर साहब उनको कहते। दूसरा एक नाम ये भी है कि बड़े पीर साहब, और एक लोग ये भी कहते कि गौस से पाक जी। और मेरे दोस्तों, मेरे बुज़ुर्गों, ये जो नाम मिला है ना, ये किसी को खाली नाम नहीं मिलता, खाली नाम नहीं मिलता, बल्कि इसके पीछे कुर्बानियाँ हैं, इसकी एक मेहनत है। मरने के बाद इतने साल होने के बाद, इतने 100 साल होने के बाद भी हज़रत शेख अब्दुल क़ादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह का नाम लोग बड़ी इज़्ज़त से, बड़ी अहमियत से लेते हैं। इसकी वजह क्या है? फरमाया वो एक अल्लाह के वली थे, अल्लाह के दोस्त थे, अल्लाह के चहेते थे। रात के अंदर उठ के अल्लाह के सामने रोने वाले थे, दिन के अंदर लोगों को दीन की बात बताने वाले थे, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की पहचान कराने वाले थे। इसलिए मेरे दोस्तों, हज़रत शेख अब्दुल क़ादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह के वाक़े के अंदर बड़ी खुशी महसूस होती है और बड़ी गहराई की बात मिलती है। हज़रत की ज़िंदगी अगर पढ़े तो फरमाया उनकी वालिदा की ज़िंदगियाँ, फिर उनके वालिद की ज़िंदगी, अगर उनकी ज़िंदगी पे हम गौर करें तो हमें पता चलता कि ये दरख्त, ये किस दरख्त का फल है। मेरे दोस्तों, जाहिर बात है, अगर आप कड़वे दरख्त का फल खाएंगे तो आपको कड़वा ही रहेगा, आप मीठे दरख्त का फल खाएंगे वो आपको मीठा ही रहेगा, आप कसाले दरख्त का फल खाएंगे तो कसाला ही रहेगा। इसी तरह फरमाया जिन लोगों के माँ बाप ने अपनी ज़िंदगी अल्लाह के हुक्म पे, नबी अलैहिस्सलाम के तरीक़े पे गुजारी, अल्लाह तबारक ताला ने उनकी औलाद को भी ऐसे निकाला, दुनिया रहती दुनिया तक लोगों ने याद करेंगी। फरमाया उनके वालिद माजिद का नाम ये था, सईद अबू साले जंगी वदास्त इनका नाम था, उनके बाबा का नाम। फरमाया बड़े नेक, मुत्तकी, परहेजगार आदमी थे, अल्लाह वाले थे। फरमाया 3 दिन ऐसे गुजर गए, कोई चीज़ उनको खाने के ना मिली। 3 दिन ऐसे गुजर गए, कोई चीज़ उनको खाने को ना मिली। रास्ते के किनारे से जा रहे थे, देखा कि एक नदी के अंदर एक सेब बहता हुआ आ रहा है, सेब पानी में बहता हुआ आ रहा है, और उसको उठा लिए, बिस्मिल्लाह पढ़कर खा लिए। अब खाने के बाद जब उनकी भूख तो मर गई, मगर ईमानी चिंगारी दिल के अंदर थी। कहने लगे ये सेब किसका है, कहाँ से आया, क्या मेरे लिए ये जायज़ है, हलाल है, ये खाना नहीं है? ये पूरे बातें उनकी दिमाग के अंदर आई। इसलिए अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ईमान वाले से जब कोई गुनाह हो जाता है वो ऐसा महसूस करता है कि अब मैं पहाड़ के नीचे बैठा, अब पहाड़ मेरे ऊपर गिर रहा है। और मुनाफिक, गैर ईमान वालों का आलम ये होता है, वो गुनाह हो गया ऐसा समझता है जैसा मक्खी बैठी उड़ गई। हज़रत शेखुल हदीस ने फ़ज़ाइल अमल के अंदर ये हदीस को लिखा है। अब मेरे दोस्तों, हज़रत शेखुल हदीस फरमाते, मेरे वालिद साहब यहिया रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे, अगर किसी मोमिन से गुनाह सादिर हो जाए, वो बग़ैर रोए धोके, गुनाह धोए बग़ैर वो नहीं रहता। ये ईमान वाले की पहचान है। गुनाह नहीं होता बल्कि नहीं है। फरमाया गुनाह हो गया, वो अल्लाह से रो धोकर उसको धुला लेता है। अब उसके बाद में मेरे दोस्तों, अब इसकी फ़िक्र उनको गालिब आई कि अरे मैं ये सेब खा लिया, मेरे लिए जायज़ था यानी हलाल था, हराम था, क्या था? अब उसको मालूम करने के लिए फरमाया ये किसका फल है, ये कहाँ से आया, उसको मैं जाके माफ़ी मांग लेता हूँ बोलकर मेरे दोस्तों वहाँ से चलते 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 बहुत दूर तक चले गए। देखा कि एक नदी के किनारे एक सेब का दरख्त था, बहुत सारे सेब झुके हुए थे और हल रहे थे, और समझ गए कि ये सेब ये झाड़ पे से गिर गया और ये यहाँ पर आ गया। अब मेरे दोस्तों वहाँ बाग में चले गए, जाके कहने लगे देखो फलां सेब फलां जगह गिरा, पानी में बहता हुआ आ रहा था, मैंने उसको उठा लिया, खा लिया। मैं माफ़ी मांगने के लिए आया,
اب یہ سننا ہی تھا. انہوں بولے بھائی میں اس کھیت کے اندر کام کرنے والا ہوں. فرمایا یہ کھیت کے مالک فلاں جگہ رہتے، تم ان کے پاس چلے جاؤ. اب میرے دوستو حضرت ابو صالح رحمۃ اللہ علیہ فرماتے جب میں کھیت کے مالک کے پاس بہت سفر کرتے کرتے جب میں پہنچا، ان کے دروازے کے قریب پہنچ کر میں نے دستک دی. دستک دینے کے بعد ان کا نام کیا تھا میرے دوستوں میرے بزرگوں؟ فرمایا ان کا نام کتابوں میں لکھا ہے سید عبداللہ سومیہ رحمۃ اللہ علیہ. سید عبداللہ سومیہ رحمۃ اللہ علیہ ان کا نام تھا، وہ کھیت کے مالک کا. اب وہاں پر گئے، دستک دیے، کہنے لگے حضرت ایسی حالت پیش آ گئی. فرمایا میں 3 دن کا بھوکا تھا، ایک پانی میں سیک بہتا ہوا آیا، میں اس کو اٹھا لیا اور کھا لیا. میں آپ سے معافی مانگنے کے لیے آیا ہوں. وہ بھی بڑے اللہ والے تھے شیخ عبداللہ سومیہ. انہوں کہنے لگے بھائی تمہاری سزا یہ ہو سکتی ہے تم ہمارے باغ میں 10 سال تک باغ کی خدمت کرو، ہم آپ کی غلطی کو معاف کریں گے. اب میرے دوستو دیکھو 10 سال محنت کرے کھیت کے اندر، باغ کے اندر، پھر اس کے بعد میں کہنے لگے اور 2 سال کر لو تمہاری غلطی کو میں معاف کر دوں گا. تمہارا جو ہوا نا، جو سیب کھائے بول کے کہہ رہے ہیں میرے باغ کا، میں تمہیں معاف کر دوں گا. پھر 2 سال کرے، پھر اس کے بعد میں کہنے لگے اور ایک شرط ہے مجھ سے، اگر وہ شرط پوری کر لو گے تو میں تمہاری غلطی کو معاف کر دوں گا. کہنے لگے وہ کیا ہے؟ فرمایا میری ایک بیٹی ہے، تم اس سے نکاح کر لو، مگر اس کی شرط یہ ہے کہ وہ آنکھ کی ہندی ہے، کان کی بھیری ہے، منہ کی مکی ہے، ہاتھ کی لنگڑی ہے، پیروں کی لنگڑی ہے، ہاتھ کی لولی ہے. اب اس کے بعد میں یہ سنتے ہی کہنے لگے اللہ دنیا کے اندر میرا گناہ معاف ہو گیا تو مجھے کوئی فکر نہیں ہے، میں سب کرنے کے لیے تیار ہوں. اب میرے دوستوں میرے بزرگوں پھر ایسا ہوا، شادی ہو گئی. جب داخل ہوئے دیکھے تھا کیا ہے، دلہن صحیح سلامت بہترین انداز میں بیٹھی ہوئی ہے. اس کے بعد میں کہنے لگے صبح ہوئی ایسے ہی حضرت بیٹھے، باہر نکلے، نکلنے کے بعد کہنے لگے کہ حضرت آپ نے تو آپ کی بیٹی کے بارے میں یہ کہا تھا، مگر آپ کی بیٹی تو حور اور پری ہے. کہنے لگے بیٹا اصل بات یہ ہے کہ میری بیٹی آنکھ کی ہندی اس لیے ہے کسی غیر محروم کو اس نے آج تک نہیں دیکھا، کان کی بہری اس لیے ہے کہ کبھی غیر محروم کی آواز اس نے اپنے کانوں سے نہیں سنا، زبان کی گونگی اس لیے ہے کبھی اس نے اپنی زبان سے غلط بات نہیں نکالی، ہاتھ کی لولی اس لیے ہے اس نے کبھی بھی کسی غیر محروم غلط چیز کو ہاتھ نہیں لگایا، پیر کی لنگڑی ایسی ہے اس نے کبھی غلط کام کے لیے پیر استعمال نہیں کیے. میرے دوستوں میرے بزرگوں فرمایا عبداللہ صالح رحمۃ اللہ علیہ کے والد کا عالم، یہ ان کے شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کے والد کا نام عبداللہ صالح رحمۃ اللہ علیہ کی زندگی کا یہ عالم ہے. جب میرے دوستو ایسے ماں باپ رہیں گے تو پھر ظاہر ہے شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ جیسے بزرگ پیدا ہوں گے. انشاءاللہ ان کے بارے میں کل میں ان کی بچپن کی زندگی بتاؤں گا.